अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद और आप देख रहे हैं दुनिया भर की अहम खबरों पर मुश्तमिल बुलेटिन वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने फ्रांसीसी सदर मैक्रोन को बताया दिमागी मरीज। गुस्सा हुए फ्रांस ने तुर्की से वापस बुला लिया अपना सफीर। नगोर्नो काराबाग में अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान ताज़ा झड़पों में मुतादिद अफराद के हलाक होने की खबर। अज़रबैजान में अमरीकी सिफारतखाने पर दहशत गर्दाना हमले की वार्निंग, अमरीकियों को मोहतात रहने की जारी की गई हिदायत। दुनिया भर में तहलका मचा देने वाले रशियन MMA रेसलर हबीब नूर मोहम्मदोव ने रिटायरमेंट का किया ऐलान। हाल ही में चैंपियनशिप का 29वां टाइटल जीतकर अपने वालिद और फैंस को दिया था तोहफा। RSS ने CAA को लेकर मुसलमानों को लुभाने की कोशिश की। कहा किसी को डरने की नहीं है ज़रूरत, तो असदुद्दीन ओवैसी ने दिया करारा जवाब। ट्वीट में कहा, हम गुमराह होने के लिए बच्चे नहीं हैं। बिहार इलेक्शन में पहली ही रैली से असदुद्दीन ओवैसी ने योगी, नीतीश, लालू और PM मोदी के खिलाफ खोला मोर्चा। कहा, लालू नीतीश ने बिहार में 30 साल की हुकूमत तो तरक्की क्यों नहीं की? गलवान वादी पर मोदी से पूछे तीखे सवाल। और आर्टिकल 370 को बहाल करने की कोशिशों के दरमियान बोले लॉ मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद। कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ही कश्मीर से हटाया गया आर्टिकल 370। और पेश है खबरों की तफसील। फ्रांस ने तुर्की से अपना सफीर वापस बुला लिया है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इससे पहले अपने फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन को बयान देते हुए कहा था कि उन्हें दिमागी इलाज की ज़रूरत है। एर्दोगान ने यह बयान मैक्रोन के मुसलमानों और इस्लाम से मुताल्लिक रवैये के पस मंज़र में दिया था। फ्रांसीसी सदर के दफ्तर ने एक बयान में कहा है कि तुर्क सदर एर्दोगान का बयान काबिल कबूल नहीं है। गुस्सा व तौहीन का कोई तरीक़ेकार नहीं। बता दें कि तुर्की और फ्रांस के दरमियान ये नया तनाज़ा फ्रांस में एक टीचर की जानिब से स्टूडेंट्स को पैगंबर इस्लाम से मुताल्लिक़ कार्टून्स दिखाए जाने और फिर टीचर के कत्ल कर देने के वाक़े के बाद शुरू हुआ। तुर्क सदर एर्दोगान ने इस मामले पर एक खिताब के दौरान कहा था कि मैं ऐसे रहनुमा के बारे में क्या कह सकता हूं जो मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लाखों लोगों से ऐसा बर्ताव करता है, वो पहले दिमागी इलाज करवाएं। उन्होंने सवाल किया कि फ्रांसीसी सदर को इस्लाम और मुसलमानों से मसला क्या है। नागोर्नो काराबाग के मुतनाज़ खित्ते में अज़रबैजान और आर्मीनिया की अफवाज के दरमियान ताज़ा झड़पों की इत्तलात है। अज़रबैजान की डिफेंस मिनिस्ट्री ने गोलाबारी की इत्तला दी, मगर मुकामी इंतज़ामिया का दावा है कि अज़रबैजान की अफवाज ने नागोर्नो काराबाग के मरकज़ी शहर पर बमबारी की। बाको हुकूमत ने इस इल्ज़ाम को मुस्तरद किया है। एक दिन पहले अज़रबैजान और आर्मीनिया के फॉरेन मिनिस्टर्स ने वाशिंगटन में अमेरिकी फॉरेन मिनिस्टर माइक पोम्पियो से मुलाकात की। इस मुलाकात के हवाले से तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने भी कहा है कि वो उम्मीद करते हैं कि इस मुसल्लह तनाज़े के हल के लिए अमेरिका और तुर्की मिलकर काम कर सकें। दूसरी जानिब अज़रबैजान में अमरीकी सिफारतखाने ने वार्निंग जारी की है कि नागोर्नो काराबाग तनाज़े के दौरान गैर मुल्की शहरियों पर दहशतगर्दों के हमले का अंदेशा है। कहा गया है कि उनको मिलने वाली ठोस रिपोर्ट में बाको में अमेरिकी और गैर मुल्की शहरियों के किडनैपिंग और होटलों पर दहशतगर्दाना हमले हो सकते हैं। अमरीकी सिफारतखाने ने गैर मुल्की शहरियों को दारुल हुकूमत बाको के गुंजान इलाकों में एहतियात बरतने का मशवरा जारी किया है। अफ्रीकी मुल्क कैमरून में एक स्कूल पर हमले के नतीजे में कम से कम 8 बच्चे मारे गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के हुकूक़ इंसानी के इदारे के मुताबिक इन बच्चों को फायरिंग या चाकुओं के वार करके हलाक किया गया। 12 दीगर बच्चे ज़ख्मी भी हैं। बागी 2017 से कैमरून के मगरबी हिस्से में आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। इस दौरान 3000 से ज़ायद अफराद मारे जा चुके हैं, जबकि 7 लाख से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके हैं।
اسرائیل میں پولیس نے حکومت مخالف مظاہروں کے دوران 10 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ اسرائیلی پولیس کے ترجمان مکی روزن فیلڈ نے بتایا کہ یروشلم میں 5 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لا اینڈ آرڈر کی خلاف ورزی کرنے پر ان مظاہرین کو حراست میں لیا گیا۔ انہوں نے آگے بتایا کہ تل ابیب میں کام کرنے والے 6 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ یہاں ایک شخص نے مظاہرین پر بجلی سے چلنے والی سائیکل چلانے کی کوشش کی تھی۔ خیال رہے کہ اسرائیل میں گزشتہ ایک ہفتے سے کورونا وبا سے متعلق مختلف معاملات پر مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ Azerbaijan and Turkey are using Israeli technology to commit genocide. Stop genocide! Stop genocide! سابق امریکی صدر براک اوباما نے کہا ہے کہ ڈونالڈ ٹرمپ کو دوبارہ صدر بننے سے روکنا عوام کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ ایک ایسے شخص ہیں جو اس سوال کا جواب دینے کی بھی قابل نہیں کہ اگر وہ دوبارہ صدر بنتے ہیں تو کیا کریں گے۔ جو بائیڈن اور کملا ہیرس کے لیے یہاں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے براک اوباما نے کہا کہ اب یہ عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ مسٹر ٹرمپ کو دوبارہ صدر بننے کا موقع نہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ڈیموکریٹ صدارتی امیدوار جو بائیڈن نے اس استدلال سے کام لیتے ہوئے کہ الیکشن کا نتیجہ پنسلوینیا طے کرے گا، برسٹل میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ پنسلوینیا ریاست کے عوام ان کے حق میں فیصلہ سنائیں گے۔ الیکشن ایکسپرٹس کا بھی خیال ہے کہ پنسلوینیا، میشیگن اور وسکنسن کے عوام ٹرمپ کو بے دخل کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب کی مانیٹری اتھارٹی نے 20 ریال کا ایک کرنسی نوٹ جاری کیا ہے۔ یہ نوٹ سعودی عرب کو G20 کی صدارت ملنے کی خوشی میں جاری کیا گیا۔ کرنسی نوٹ پر 3 جہتوں میں G20 سیکریٹریٹ کا لوگو پبلش کیا گیا ہے، جبکہ نوٹ کے پیچھے دنیا کا نقشہ جاری کیا گیا ہے، جس میں G20 میں شامل رکن ملکوں کو مختلف رنگوں سے نمایاں کیا گیا ہے۔ نیا کرنسی نوٹ عوام کے استعمال کے لیے مارکیٹ میں موجود ہو جائے گا۔ دنیا بھر میں تہلکہ مچا دینے والے رشین MMA ریسلر حبیب نور محمدوف نے اپنے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے لائٹ ویٹ چیمپئن شپ کا 29واں ٹائٹل جیت کر اپنے والد اور فینس کو تحفہ دیا تھا۔ رشین MMA ریسلر حبیب عبدالمناپ پووش نور محمدوف نے ابوظہبی میں UFC 254 نامی ٹورنامنٹ میں لائٹ ویٹ ٹائٹل جیت کر پروفیشنل ریسلنگ میں اپنا نام ناقابل تکثیر ہونے کا ریکارڈ تو برقرار رکھا ہی ہے، لیکن ساتھ ہی ریٹائرمنٹ کا حیران کر دینے والا اعلان بھی کر دیا۔ 32 سال کے حبیب نور محمدوف نے عبوری چیمپئن جسٹن گچی کو میچ کے دوسرے راؤنڈ میں ٹرائنگل چوک نامی داؤ لگایا، جس سے گچی ہار تسلیم کرنے پر مجبور ہو گئے اور اس طرح حبیب کو 29ویں فتح حاصل ہوئی۔ ریٹائرمنٹ کا اعلان کرتے ہوئے حبیب کا کہنا تھا کہ انہوں نے اس فتح کے ذریعے اپنے والد کو خراج تحسین پیش کیا، جو ان کے کوچ اور استاد تھے۔ حبیب کے والد عبدالمناپ رواں برس جولائی میں کووڈ-19 کے باعث پیدا ہونے والی پیچیدگیوں کی وجہ سے وفات پا گئے تھے۔ متعدد افراد کا خیال تھا کہ نور محمدوف ریٹائرمنٹ سے پہلے 30ویں فتح بھی حاصل کرنا چاہیں گے، لیکن حبیب نے جذباتی انداز میں ریٹائرمنٹ سے پہلے ساتھیوں سے اپنے گلوز کاٹنے کہا۔ انہوں نے کہا کہ یہ میری آخری لڑائی تھی، میں اپنے والد کے بغیر یہاں آنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ میرے والد کی وفات کے بعد پہلا موقع تھا کہ UFC نے مجھے کال کی اور جسٹن سے لڑائی کے بارے میں پوچھا۔ حبیب کے چاہنے والوں کے لیے خبر نہایت حیران کن تھی۔ ان کے پسندیدہ ریسلر اب رنگ میں نظر نہیں آئیں گے، تاہم ساتھ ہی ساتھ ان کے لیے کھلاڑیوں اور ان کے فٹنس کی جانب سے نیک تمناؤں کا سلسلہ جاری ہے۔ ورلڈ نیوز میں فی الحال رکتے ہیں ایک شارٹ بریک کے لیے۔ بریک کے بعد دیکھیں گے نیشنل نیوز۔ جائیے گا نہیں، ہم جلد ہی حاضر ہوں گے۔